Hello everyone, welcome to the Real Astro Palmistry. Today I am going to read the palm of 23-year-old male palm. आइए देखते हैं गुजरते साथ के अंदर क्या कुछ रखा हुआ है. सबसे पहले कलर ऑफ द palm की अगर आप बात करते हैं तो आपको काफ़ी एक अच्छा कलर नजर आ रहा है जो कि रेडिश फॉर्म के अंदर नजर आ रहा है. माउंट ऑफ वीनस के एरिया आपको रेडिश फॉर्म के अंदर नजर आ रहा है. माउंट ऑफ मून का आपको रेडिश फॉर्म के अंदर एरिया नजर आ रहा है. ऊपर वाले चार माउंट भी आपको रेडिश शेड के अंदर नजर आ रहे हैं, जबकि थंब के आसपास भी आपको थोड़ा सा रेडिश टच ज़्यादा नजर आ रहा है. अगर आप देखें तो 80% जो हाथ का कलर है वो आपको रेडिश फॉर्म के अंदर नजर आ रहा है. अब जितना कितना हथेली का रंगत जो होती है वो सुर्ख होती है, गुलाबी होती है, तो रुपये पैसे को अपनी तरफ जो खींचती है, खुशबख्ती को जो अपनी तरफ खींचती है. यानी जितना पामिस्ट्री जो होती है वो सुर्ख कलर और रेड कलर का जो पामिस्ट्री के अंदर जो बड़ा हाई रेट किया जाता है, ये रुपया पैसा दान दौलत को अपनी तरफ जो वो खींचता है. सो इस एतबार से जो कलर के एतबार से आपका अवाम बहुत ही अच्छा है. लेकिन कुछ अगर आप देखते हैं तो 15 to 20% जो थोड़ा सा मिडल ऑफ द एरिया वाइट का वो आपको वाइटिश शेड दे रहा है. जब ये थोड़ा सा वाइट शेड देता है तो फिर ये थोड़ी सी मिक्सी कंडीशन बना लेता है. सो सम टाइम जो इंसान के पास रुपया पैसा नहीं भी आता है, इस तरह की कंडीशन भी बन जाती है. लेकिन मोस्टली जो रुपया पैसा जो है आपका हाथ जो है वो खींचने वाला है, धन को अपनी तरफ जो है अट्रैक्ट करने वाला पाम है. कलर के एतबार से आपका पाम काफ़ी अच्छा है. उसके बाद अगर आप देखते हैं इनके पाम के ऊपर तो शेप ऑफ दी अगर आप पाम की बात करते हैं तो आपको प्रॉपर तौर के ऊपर एक लंबा पाम नजर आता है. जब भी आपको इस तरह से लंबा पाम नजर आता है तो आप कह सकते हैं कि इस तरह के पर्सन के अंदर आपको मेंटल एनर्जीज बड़ी अच्छी देखने के अंदर नजर आती है. फिजिकल की बजाय जो इस तरह का पर्सन होता है वो मेंटल वर्क जो होता है वो ज़्यादा अच्छे और बड़े बेहतर अंदाज के अंदर करता है. उसके साथ अगर आप हथेली को देखें तो हथेली आपको काफ़ी जो है वो चौड़ी नज़र आ रही है. जब आपको हथेली से चौड़ी नज़र आती है तो इंसान जो होता है वो मेहनत भी जो होती है वो भी अच्छी खासी करता है. मेहनत से इस तरह का पर्सन जो है वो भागता नहीं है. उसके अलावा जब हथेली जो होती है वो चौड़ी होती है तो इंसान की ज़िंदगी के अंदर जो है वो अच्छे मौके लेकर आती है जब ये बड़ी हथेली होती है. उसके साथ साथ अगर आप देखें थोड़ी सी फिंगर्स आपको शॉर्ट नज़र आ रही हैं, जबकि थैली जो है वो आपको थोड़ी सी बड़ी नज़र आ रही है. तो इंसान जो होता है वो क्विक डिसीजन टेकर होता है, जल्दी रिएक्ट करने वाला होता है, जल्दी रिस्पॉन्स करने वाला होता है. और ये हाथ के नीचे बंदों के जो होती है काम करने वाले बंदे होते हैं उनके बारे में बताती है. ये इंसान को शार्प बनाती है. उसके बाद अगर आप देखते हैं अंगूठा आपको पाम के ऊपर जो वो काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है. पहले तो इसके ऊपर अगर आप देखें तो ये साइन पूरा कंप्लीट बन रहा है. तो ये एक अपने आप में जो बहुत बड़ा साइन होता है. ये इंसान को खुशबख्ती देता है, रुपये पैसे की बड़ी अच्छी इंसान को समझ बूझ देता है, विजडम देता है. उसके अलावा ये इंसान को जो रुपया पैसा भी देता है ये अपने आप में यानी कि बड़ा खुशबख्ती का ये साइन होता है जब ये फोनिक्स आई कंप्लीट बनती है. सो आपके पाम के ऊपर बन रही है इंसान की सिक्स सेंस को भी बड़ा तेज़ करती है, स्पिरिचुअलिटी भी देती है. ये बड़ा अच्छा साइन है आपके पाम के ऊपर. उसके अलावा अगर आप अंगूठे को भी देखें तो अंगूठा आपको जो है वो काफ़ी बड़ा नज़र आ रहा है. जब अंगूठा आपको इस तरह से बड़ा नजर आता है तो ये इंसान को काफ़ी जो है वो शार्प बनाता है, इंसान को जो अच्छी विल पावर देता है. लॉजिक एरिया इंसान का काफ़ी अच्छा होता है. अलबत्ता इसमें देखें थोड़ी सी विल पावर का जो एरिया वो भी तकरीबन आपको थोड़ा सा जब कह सकते हैं कि थोड़ा सा जो शॉर्ट नज़र आ रहा है. जब ये थोड़ा सा शॉर्ट होता है तो इंसान में थोड़ी सी विल पावर की कमी आती है. अलबत्ता ये जो ऊपर से देखें तो शार्प है. जब ये ऊपर से शार्प होता है तो ये इंसान को फोकस बनाता है, इंसान को जो होता है इंसान अपने गोल और अपने जो वर्क होता है उसके पीछे जाने वाला होता है. अलबत्ता इसमें अगर आप देखें तो लॉजिकल एरिया जो वो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस के अंदर आपको नज़र आ रहा है. जब ये इसके ऊपर ऐसे ऐसे आड़ी लाइनें चलती तो ये इंसान को ओवर थिंकिंग देती हैं, ये इंसान को लॉजिक के अंदर जो फंसाती भी है. एक इसमें ये कंडीशन भी आ रही है. सो इंसान जो होता है वो ओवर थिंकिंग समटाइम ज़्यादा करता है. इसमें कंडीशन ये बन जाती है कि समटाइम इंसान सोचता रहता है, काम नहीं करता, और समटाइम इस तरह का पर्सन काम पहले कर देता है और सोचता बाद में. इसमें ये कंडीशन आ जाती है. उसके साथ साथ अगर आप देखें फर्स्ट फिंगर को तो उनके पाम के ऊपर अच्छी बनी हुई है. फर्स्ट फिंगर आपको काफ़ी ऊपर तक नज़र आ रही है. जब ये ऐसे ऊपर तक नज़र आती है तो ये अच्छी इंसान के अंदर जो है वो लीडरशिप क्वालिटीज़ देती है, अच्छा इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस देती है. इंसान जो होता है वो लीडरशिप के रोल के अंदर बड़ा बेहतर और बड़े अच्छे अंदाज में उसको परफॉर्म करने वाला होता है. उसके साथ साथ देखें थोड़ी सी अगर आप देखें तो ये नुकीली, जब ये नुकीली होती है तो ये इंसान को वक्त के साथ रिसर्च ओरिएंटेड भी बनाती है. अलबत्ता जो लीडरशिप क्वालिटी होती है वो बेहतर होती है इंसान के अंदर. उसके बाद अगर आप मिडिल फिंगर को देखें तो वो भी वो काफ़ी ऊपर तक नज़र आ रही है. इंसान को तजस्सुस पसंद बनाती है, डेप्थ में जाने वाला बनाती है. डेप्थ एनालिटिकल इस तरह का पर्सन जो होता है वो, और तजस्सुस पसंद भी होता है. ये कहीं ना कहीं इंसान को थोड़ा सा गम पसंद और सीरियस नेचर का मालिक भी बनाती है. उसके साथ साथ अगर आप सन की फिंगर देखें तो वो काफ़ी ऊपर तक आ रही थी. एक तो ये इंसान को अपनी फील्ड के अंदर फेम दिलवाती है. उसके अलावा ये इंसान को हिम्मत वाला बनाती है. इंसान की जेब के अंदर 50,000 हो तो इंसान जो होता है वो 5 लाख का रिस्क लेने से भागता नहीं है. ये बड़ा एक अच्छा साइन होता है किसी पर्सन के लिए, और ये अपनी फील्ड में इंसान को फेमस भी करती है. उसके अलावा देखें इनमें थोड़ा सा आपको नेचुरल गैप नज़र आ रहा है. जब इनके अंदर जब ये फिंगर्स के अंदर इस तरह का नेचुरल गैप होता है तो इंसान सेल्फ मेड होता है. अपनी किस्मत इस तरह का पर्सन जो होता है वो खुद ही बनाता है, उसको मेहनत करनी पड़ती है. सपोर्ट उसको कम मिलती है लोगों से, और लेकिन इंसान क्रिएटिव होता है, उसके अपने आइडियाज़ भी होते हैं. इसमें एक कंडीशन ये भी आती है जब ये ऐसे थोड़ा सा इसके अंदर गैप ज़्यादा होता है तो उस तरह का पर्सन जो होता है वो एक बंद के रहना या किसी हर एक चीज़ के साथ बंद के रहना पसंद नहीं करता. इस तरह का पर्सन तो बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियों का बोझ उठाना भी उसको अच्छा नहीं लगता. इस तरह का पर्सन जो है वो थोड़ा सा आज़ाद ख्याल रहे, वो घूमता फिरता है. इसलिए इस तरह के पर्सन को शादी भी इसी तरह के पार्टनर से करनी चाहिए जो यानी कि ओपन माइंडेड हो और घूमने फिरने का जो शायक हो, यानी जॉब होल्डर. उस तरह के पर्सन की शादी बेहतर रहती है जॉब होल्डर के साथ. इस तरह का पर्सन जो उसको बांध के रखे, उसके ऊपर जो है वो बाउंड्रीज लगाए, उस तरह के पर्सन के साथ इस तरह का पर्सन जो होता है वो थोड़ा सा कम ही एडजस्ट करता है, उसको अच्छा नहीं लगता.
और इस तरह का पर्सन होता है वो घूमने फिरने का काफ़ी शौकीन होता है जब फिंगर्स के अंदर गैप आता है। मर्की की फिंगर काफ़ी अच्छी है आपके पाम के ऊपर, ऑलमोस्ट जो वो देखें सेकंड फैलेंज को क्रॉस करके काफ़ी ऊपर तक आ रही है। तो इंसान जो होता है वो बोलने का इंसान जो होता है वो आप कह सकते हैं कि फनकार होता है। इंसान के पास जो कम्युनिकेशन स्किल जो होते हैं वो बड़े अच्छे होते हैं। इंसान अपनी बात को बड़े ज़बरदस्त और बड़े अच्छे अंदाज में जो होता है वो प्रेजेंट करने वाला होता है। माइंड से जुड़े हुए जितने काम होते हैं, कम्युनिकेशन स्किल, डीलिंग, मार्केटिंग, यानी इस तरह के कामों के अंदर इंसान बड़ा अच्छा होता है। जहाँ पर इंसान को माइंड का यूज़ करना पड़ता है, जहाँ पर इंसान को बोलना पड़ता है, डॉक्यूमेंटेशन, अरेंजिंग, चीज़ों को संभाल के रखना, माइंड पावर, यानी जितने भी काम माइंड से जुड़े हुए आ जाते हैं, ये तमाम चीज़ों के अंदर जो होता है इंसान बड़ा अच्छा होता है। लेकिन इसमें एक कंडीशन ये भी है कि थोड़ी सी अगर आप देखें तो जुपिटर की फिंगर थोड़ी सी बैकवर्ड को जा रही है। तो इंपॉर्टेंट टाइम के ऊपर जो इस तरह का इंसान होता है वो अपना कॉन्फिडेंस सम टाइम जो होता है, इस तरह का पर्सन जो होता है, जब प्रेशर कंडीशन आती है तो कॉन्फिडेंस जो होता है वो अपना लूज़ कर जाता है। लेकिन अलबत्ता ये इंसान को एक फील्ड का एक्सपर्ट भी बनाती है, इंसान को क्रिएटिव बनाती है, उसके आइडियाज़ बड़े होते हैं। क्योंकि ये देखें ये बड़ी ओपन है, इंसान बड़े ज़बरदस्त तरीके से अपनी स्पीच पावर उसके पास बड़ी अच्छी होती है, अपनी बात सामने वाले बंदे के सामने इस तरह का पर्सन बड़े अच्छे अंदाज में जो और रखता है। इसमें एक कंडीशन ये भी आ जाती है। उसके साथ साथ देखें तो फिंगर्स भी ऊपर से बारीक हैं, सो मेंटल एनर्जी वैसे भी इंसान के पास जो होती है वो बड़ी अच्छी होती है। उसके साथ साथ अगर आप देखते हैं तो इसमें एक कंडीशन ये है कि ऊपर वाले 4 माउंट्स को जो है वो स्पेस बड़ी कम मिली हुई है आपके हाथ के ऊपर। इसमें एक कंडीशन ये है कि आपके पास ज़िंदगी के अंदर जो मौके हैं वो बड़े कम आएंगे। एक नॉर्मल पर्सन के पास जिस तरह बार बार अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो नॉर्मल पर्सन के मुकाबले में कम आएंगी। लेकिन जब भी आपके पास अपॉर्चुनिटी आएगी वो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आएगी। इसलिए आपको चाहिए कि जब भी आपके पास अपॉर्चुनिटी आए आप उसको फौरी से जो वो ग्रैब करें, अपॉर्चुनिटी को अपने नो नहीं बोलना। या आपको जिस तरह का पर्सन जो होता है वो अपॉर्चुनिटी को जज नहीं कर पाता, समटाइम अपॉर्चुनिटी जो वो हाथ से निकल जाती है। इसलिए आपको किसी पर्सन से अगर एडवाइस लेनी पड़ती है उससे एडवाइस ले लें, लेकिन आपने अपनी अपॉर्चुनिटी को जो नो नहीं बोलना। जब भी आपको मौके हाथ में आए, ये नज़र आता हो कोई मौका है, आपने उसको जो है वो फिर फौरी से ग्रैब करना और अपॉर्चुनिटी को अपॉर्चुनिटी समझना आपने। उसके अलावा अगर आप देखते हैं तो माउंट ऑफ मार्स थोड़ा सा देखें आप तो थोड़ा सा आपको नरम नजर आ। जब माउंट ऑफ मार्स थोड़ा सा नरम होता है तो उस तरह का पर्सन जो होता है वो डेस्कटॉप का काम ज़्यादा अच्छा करता है। ये बैठ के करने वाले जो उस तरह का पर्सन होता है वो काम जो होता है उनको बड़े बेहतर अंदाज में इस तरह का पर्सन करता है। या आप कह सकते हैं किस तरह का पर्सन जो होता है बहुत ज़्यादा जहाँ पे भागदौड़ का काम है इस तरह का पर्सन है वो नहीं कर पाता। उसकी बॉडी जो होती है उसके अंदर इतनी एनर्जी नहीं होती है, टाइम टू टाइम जो होती है वो कम होती जाती है थोड़ा सा, क्योंकि मार्स एक नरम कंडीशन में आ रहा है और स्पेसिफिक एज के बाद इस तरह के पर्सन को जो है कोई ना कोई जो है वो मेडिसिन वगैरह भी जो है वो खानी पड़ती है। बाकी अब मैं आपके पाम के ऊपर जो वो दूसरी पिक्चर के ऊपर जाता हूँ, उसके अंदर मैं देखता हूँ कि जो क्लोजअप में क्या नज़र आ रहा है। अब जो क्लोजअप में आपने पिक्चर भेजी है, जो जितनी भी आपने मुझे पिक्स भेजी उनमें जो सबसे बेहतर पिक मुझे लगी वो यही लगी। एक तो आपने एक नहीं लगाई इसलिए जो बहुत ज़्यादा फाइन साइंस है वो ऑलमोस्ट जो है वो उस तरह से क्लियर नज़र नहीं आ रहे हैं आपके पाम के ऊपर। लेकिन अगर आप देखें तो सबसे पहले जो माउंट्स की तरतीब में अगर आप देखते हैं तो माउंट ऑफ जुपिटर जो है वो बड़ा अच्छा और ऊपर उठ के लगा हुआ है। जब माउंट ऑफ जुपिटर इस तरह से उठ के लगा होता है तो ये इंसान जो होता है उसकी ज़िंदगी के अंदर ग्रोथ बड़ी अच्छी होती है। इंसान को अथॉरिटी पावर मिलती है, इंसान को रिस्पेक्ट मिलती है, इंसान की यानी कि आप कह सकते हैं कि बड़ी अच्छी यानी आप कह सकते हैं इंसान की ज़िंदगी में ग्रोथ रहती है। इंसान बड़ी यंग एज से जो वो ग्रोथ करता है। जुपिटर जो है वो आपको बड़ी अच्छी कंडीशन के अंदर आया हुआ है। उसके ऊपर देखिए अगर आप तो जब ये लाइनें चलती हैं तो ये इंसान को स्पिरिचुअलिटी की तरफ अट्रैक्ट करती हैं, इंसान की सिक्स सेंस को बड़ा तेज़ बनाती हैं। ओल्ड एज के अंदर ये इंसान को मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम भी देती हैं। उसके अलावा जब ये ऐसे चलता है तो ये इंसान को कह सकते हैं ये रिंग ऑफ सुलेमान टाइप होता है, तो ये इंसान को गैर मामूली शख्सियत भी बनाता है। ये एक बड़ा ज़बरदस्त आपके पाम के ऊपर जो साइन बना हुआ है और जुपिटर वैसे भी आपके पाम के ऊपर बहुत अच्छा बना हुआ है। तो ज़िंदगी के अंदर जो वो कॉन्टीन्यूस जो लगातार जो अपनी ज़िंदगी के अंदर जो थोड़ी ग्रोथ करते रहेंगे, ये एक बड़ी अच्छी कंडीशन आपके पाम के ऊपर है। अलबत्ता अगर आप सैटर्न को देखते हैं तो सैटर्न आपके पाम के ऊपर जो वो वैसे तो बड़ा फ्लैट है, बड़ा अच्छा बना हुआ है साइज़ के अंदर, लेकिन देखें तो सैटर्न के ऊपर पहले तो ये ट्रायंगल भी बना हुआ है। जब ये सैटर्न के ऊपर ट्रायंगल बनता है तो इस तरह का पर्सन जो होता है एक चीज़ को कन्फर्म कर लें, किस तरह के पर्सन को पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी चीज़ों के अंदर बड़ा इंटरेस्ट होता है ऑकल्ट साइंसेस के अंदर। उसके साथ साथ ये खुशबख्ती की लामत है। लेकिन उसके बाद देखिए ये साइन पड़ता है तो ये इंसान को आप कह सकते हैं कि इंसान ओल्ड एज के अंदर जिस वक्त 55 को क्रॉस करता है तो इंसान अपना ज़ाती घर जो है खुद तामीर करवाता है। इंसान अपने घर के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन करवाता है, ये घर के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन करवाने का साइन भी आपके पाम के ऊपर मौजूद है। अलबत्ता इसमें देखें एक लाइन ये चल रही है आपके पाम के ऊपर, ये सैटर्न को रेट्रोग्रेड कर देती है। तो सैटर्न जो आपका रेट्रोग्रेड है, जब ये सैटर्न रेट्रोग्रेड होता है तो ये इंसान के थोड़े प्रोफेशन को जो सेट होने में बड़ी इंसान के लिए मुश्किलात पैदा करता है। एक कंडीशन तो ये बन जाती है। अलबत्ता जब ये इसको ऐसे टच करती तो जो बड़े बड़े लोग होते हैं, जो अथॉरिटी पावर वाले लोग होते हैं, वो आपके जो सर्कल के अंदर आएंगे, एक चीज़ तो ये कन्फर्म हो जाती है, यानी बड़े बड़े लोगों के साथ आपके लिंक्स बनेंगे। जैसे पॉलिटिक्स में होते हैं जो लोग, पॉलिटिक्स में होने के बाद जो रिटायर्ड जज होते हैं, या इंसान के जो मुआशरे के अंदर जो ताकतवर लोग होते हैं जिनके पास अथॉरिटी पावर होती है, जो हुकूमत और इख्तियार जो ओहदों पे फायज लोग होते हैं, वो लोग आपके सर्कल के अंदर आएंगे। उन लोगों के साथ जो आपके लिंक्स वगैरह वो अपनी ज़िंदगी के अंदर बनेंगे। अब आप उनसे कितना फ़ायदा उठाते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन एक चीज़ मैं और बता दूं कि ये देखें जो मेन प्रॉब्लम आपके हाथ के ऊपर है वो माउंट ऑफ मून। जब भी माउंट ऑफ मून के ऊपर ये लाइन चलती है दूसरा के पर्सन को किसी भी जगह के ऊपर जो वो सुकून नहीं आता, ना मेंटली ना फिजिकली। एक अजीब व गरीब सी इंसान के अंदर जो बेचैनी छाई रहती है, इस तरह का इंसान ओवर थिंकिंग के अंदर फंस जाता है।
اوور تھنکنگ کے اندر اس طرح کا انسان جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ پھنس جاتا ہے. اس کے بعد جب یہ ایسے ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو یہ انسان کے جو امپورٹنٹ کام ہوتے ہیں, جو بڑے انسان کی زندگی میں جو اہم کام ہوتے ہیں, جو انسان کی زندگی میں بہت زیادہ ویلیو رکھتے ہیں, وہ کام انسان کے پھنس جاتے ہیں. یعنی کہ جو کام 30 دن میں ہونے والا پھر وہ 60 دن میں ہوتا ہے. کنڈیشن یہ آ جاتی ہے. یہ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوور تھنکنگ کی جانب آپ کو جو دھکیلنے کا کام کرتا ہے. اس کے علاوہ جب موڈ اس طرح سے ہوتا ہے تو آپ کو ہر صورت میں چاہیے کہ آپ پانی کو ویسٹ نہ کریں, نہ آپ کسی بھی طرح سے جھوٹا پانی نہ چھوڑیں, اور یعنی آپ پانی کا ویسٹ نہ کریں. جس طرح ہی آپ پانی کو ویسٹ کریں گے جو آپ کے اندر جو سینسٹیوٹی ہے وہ بڑھ جائے گی, اور جو اوور تھنکنگ کا ایلیمنٹ ہے وہ زیادہ بڑھ جائے گا. اوور تھنکنگ سے آپ نے اپنے آپ کو جو وہ کنٹرول کرنا ہے. اس طرح کے پرسن کا دماغ جو ہوتا ہے وہ ہر وقت چلتا رہتا ہے, اس میں ایک یہ کنڈیشن آ جاتی ہے. اس کے ساتھ ایک کام اور بھی کریں, آپ کی جو کلائی آپ کی آ رہی ہے اس کے اوپر جو آپ ایک اچھا سا یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ بریسلیٹ کے طور کے اوپر جو چاندی کی آپ کہہ سکتے ہیں چین جو ہے وہ لازمی طور کے اوپر پہنیں. اس سے کچھ نہ کچھ جو آپ کو فائدے ہوں گے, لیکن البتہ یہ آپ کو پھنسانے کا کام جو ہے وہ ضرور کرے گی. البتہ اس کے علاوہ آؤٹ آف سیٹرن جو اس کے اوپر کوئی پرابلمٹک سائن نہیں نظر آ رہا, ایک اچھا یعنی کہ سائن بنے ہوئے ہیں. البتہ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ کر کے ایسے باکس ٹائپ کی کنڈیشن بھی آ رہی ہے کہ اوپر آ رہا ہے ایسے کر کے. جب یہ باکس ٹائپ بنتے ہیں تو یہ انسان کو ارنڈ انکم دلواتے ہیں, ایسا پیسہ جو انسان نے کمایا نہ ہو, جیسے وراثت یا انسان کو کسی سے روپیہ پیسہ مل جانا. اس طرح کا جو سائن ہوتا ہے وہ آپ کے پام کے اوپر موجود ہے. ایک اور بڑا اچھا سائن آپ کے پام کے اوپر ہے, یا اس طرح کا پرسن جو ہوتا ہے اس کی مدر فادر میں سے کوئی گورنمنٹ امپلائی ہوتا ہے. اگر مدر فادر میں سے کوئی گورنمنٹ امپلائی ہو تو انسان خود گورنمنٹ کے اندر جانا چاہے تو جا سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ انسان کو وراثت یا جمع شدہ پیسہ ملوانے کا سائن ہوتا ہے. سو وراثت ملنے کا سائن آپ کے پام کے اوپر جو وہ بڑا کلیئر موجود ہے. سو انسان کو اچھے خاصے روپے پیسے ملتے ہیں. اگر وراثت نہ بھی ہو تو انسان کو جو روپیہ پیسہ مسٹ ملتا ہے. البتہ دیکھیں تو یہ ایک بڑا اچھا سائن آپ کے پام کے اوپر بنا ہوا ہے, اور یہ بڑی ینگ ایج ہے اس وقت آپ کی 23 سال, اور یہ 23 سال کی ایج کے اندر ہی کمپلیٹ, اور یہ ایک چھوٹا سا بھی بنا ہوا ہے. جب یہ اماؤنٹ آف سن کے اوپر جو یعنی کہ جتنا بھی روپیہ پیسہ لیکوڈ کیش ہوتا ہے اس کا تعلق یہ اماؤنٹ آف سن کے ساتھ ہی ہوتا ہے. جب اماؤنٹ آف سن کے اوپر ایسے کر کے 2-3 سائن پڑھتے ہیں تک انک لگنے کے بغیر یہ بڑے پرومیننٹ نظر آ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ باکس بھی پڑا ہوا ہے. سو ایک فکسن یہ بھی ہے چھوٹی سی. اماؤنٹ آف سن کے اوپر جو آپ کی فکسن جو ہے وہ کافی بنی ہوئی ہے. یہ تھوڑی سی جو مین فکسن ہے وہ تھوڑی سی ڈارک نہیں ہے, لیکن یہ لاکھوں روپیہ ماہانہ انکم کمانے کا سائن جو وہ آپ کے پام کے اوپر موجود ہے. آپ زندگی کے اندر جو لاکھوں روپے ماہانہ انکم کمائیں گے, یہ چیز تو شور شاٹ بات آپ کے پام کے اوپر نظر آ رہی ہے. اگر پاکستان کے اندر بھی اس طرح کے جو پرسن ہوتے ہیں وہ تو میں نے ان کو بڑے آرام سے جو دیکھا ہے وہ 7 سے 8 لاکھ روپے تک جو ماہانہ انکم کماتے دیکھا. فوراً میں جب وہ چلے جاتے ہیں اس کو 3 to 4 ٹائم آپ ڈبل بھی کر سکتے ہیں, یعنی اتنی انکریز ہو جاتی ہے انسان کی. سو لاکھوں روپے ماہانہ انکم کمانے کا سائن بڑا کلیئر اینڈ کٹ آپ کے پام کے اوپر جو موجود ہے. جیسے یہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے, یہ پوری کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو یہ اور یعنی کہ آپ کی جو بوسٹ دے دے گی, انکم کو ڈبل کر دے گی. لیکن یہ ابھی تھوڑی سی انکمپلیٹ ہے, لیکن البتہ آپ کے پام کے اوپر جو وہ روپیہ پیسہ کمانے کے سائنس جو وہ موجود ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اماؤنٹ آف مرکری آپ کے پام کے اوپر جو اچھا بنا ہوا ہے, اور مرکری کے اوپر دیکھیں تو یہ ایک آدھی جو ایسے فکسن یہاں پہ بھی کر کے بن رہی ہے, تو یہ انسان کو انٹیلیجنٹ بناتی ہے. ایک اچھا اماؤنٹ آف مرکی بنا ہوا ہے. اس کے اوپر اگر دیکھیں تو یہاں پہ بھی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہلکی سی ایک کھڑی لائن موجود ہے. تو یہ بھی انسان کی زندگی میں جو بڑا پیسہ ایک دفعہ لے کر آتی ہے آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن اس میں اسپیسیفکلی مسئلہ یہ آتا ہے کہ کنفرم ایج نہیں ہوتی کہ کب آئے گا, لیکن آتا ضرور ہے جب یہ مرکری کے اوپر لائن بنتی ہے. تو یہ بھی ایک اچھا آپ کے پام کے اوپر ایک سائن بنا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں تو مرکری یہاں سے پھولا ہوا ہے. جب مرکری یہاں سے پھولتا ہے تو اس طرح کا پرسن جو وہ چاہتا ہے کہ جس بھی فیلڈ کے اندر جو بھی کام کرے اس کا ایک نام بنے, اس کو ایک اپریسیشن ملے. یعنی اس طرح کے پرسن کو نام کمانے کا کافی جو ہے وہ بھوک ہوتی ہے. اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو یہاں پہ بھی یہ بھی اگر آپ دیکھیں یہ کنڈیشن یہ بھی ایسے کر کے بن رہی, تو یہ انسان کو فیم بھی دلواتی ہے. یہ فش سائن یہاں پر آتی ہے. سو فیم وغیرہ ملنے کے بھی جو وہ اچھے سائن آپ کے پام کے اوپر موجود ہیں. اب اس میں ایک کنڈیشن اور جو تھوڑی سی ڈسٹربنس کی طرف جا رہی ہے کہ آپ کی پہلے جو ہارڈ لائن ہے وہ دیکھیں اماؤنٹ آف سیٹرن تک آ رہی ہے. جب یہ اماؤنٹ آف سیٹرن تک آتی ہے تو انسان روپے پیسے کے معاملے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بڑی اس کے لیے روپیہ پیسہ جو ویلیو رکھتی ہے. انسان جو ہوتا ہے صرف اپنے بارے میں روپے پیسے کے معاملے میں اس طرح کا پرسن ٹرسٹ نہیں کرتا. روپیہ پیسہ اس کے لیے بہت زیادہ ویلیو رکھتا ہے. روپیہ پیسہ انسان کے لیے یعنی کہ کہہ سکتے ہیں حد سے بڑھ کر ہوتا ہے. روپیہ بہت ویلیو انسان کے لیے رکھتا ہے. جب یہ ایسے اماؤنٹ آف سیٹرن تک آتی ہے انسان منی مائنڈیڈ ہوتا ہے. روپے پیسے کے معاملے میں اس طرح کا پرسن کم ہی یعنی کہ کسی کے ساتھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اعتبار کرتا ہے. اب اس میں کنڈیشن یہ جو تھوڑی سی ڈسٹربنس آ رہی ہے کہ ہارڈ لائن جو ایسے مائنڈ لائن کے اوپر گر رہی ہے. جب یہ اس کے اوپر گرتی ہے تو انسان اوور تھنکنگ کے اندر جاتا ہے اور یہ انسان کو ایموشنل سیٹ بیک بھی دیتی ہے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ ایموشنل سیٹ بیک دیتی ہے, اس کے علاوہ یہ انسان کو آپ کہہ سکتے ہیں اوور تھنکنگ کے اندر پھنسا دی. اوور تھنکنگ کے ساتھ ساتھ اس نے یعنی کہ انسان کو دلی اور دماغی طور کے اوپر پھنسا دی ہے. جب یہ ایسے اگر آپ دیکھیں دونوں کے درمیان گیپ بڑا کام ہے. اس طرح کے پرسن کو نظر بڑی جلدی سے لگ جاتی ہے. نظر لگنے کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں تو انسان کی کوئی تایا چاچا رات ہو یا انسان کی کزن یا انسان کی کوئی جوائنٹ پراپرٹی ہو یا کوئی پرسن انسان سے جو اس کا روپیہ پیسہ زندگی کے اندر چھیننے کی کوشش بھی کرتے ہیں. ایک کنڈیشن یہ بھی ہے. اور انسان کو جو ہوتا ہے وہ ایموشنلی جو ہے وہ سیٹ بیک لگتے ہیں. ایموشنلی اس طرح کا پرسن جو وہ کافی زیادہ ہارٹ ہوتا ہے. دل و دماغ کے اندر اس طرح کا پرسن
फंस जाता है और साथ में ओवर थिंकिंग का शिकार होता है। जब इंसान ओवर थिंकिंग का शिकार होता है, बेचैन होता है, उसको कुछ समझ नहीं आ रही होती, जब वो कन्फ्यूजन का शिकार होता है तो इंसान जो होता है फिर वो हड़बड़ाहट का शिकार होकर आप कह सकते हैं कि गलत फैसले भी अपनी ज़िंदगी के अंदर करता है, जो उसको सेट बैक लगाते हैं, उसका नुकसान करवाते हैं, और इंसान जो है वो इमोशनली तौर के ऊपर जो हर्ट होता है, जिन लोगों से इंसान जो है वो प्यार वगैरह भी करता है। एक कंडीशन ये आ रही है, तो ये थोड़ी सी आपके पाम के ऊपर जो मेन जो नेगेटिव चीज़ आ रही है, पहली ये आ रही है और सेकंड ये चीज़ आ रही है। इन दो चीज़ों को जो आपने कंट्रोल करना है अपनी ज़िंदगी के अंदर। उसके बाद अगर आप देखें हार्ट लाइन के नीचे थोड़ा सा देखें, सन लाइन के नीचे अगर आप देखें थोड़ी सी आगे ना, सन माउंट के नीचे, इसके नीचे आइलैंड से पड़ रहा है। जब ये ऐसे आइलैंड से पड़ता है तो इंसान की जो आई सेट होती है वो थोड़ी सी वीक होती है और ये इंसान को कह सकते हैं कि फोकस नहीं होने देते। जब ये छोटे छोटे से आइलैंड बनते हैं इंसान को, ये देखिए यहाँ पर भी बन रहा है, तो इंसान जो होता है लोगों की छोटी छोटी बातों वगैरह से काफ़ी ज़्यादा हर्ट होता है, लोगों की छोटी छोटी बातों को दिल के ऊपर लेता है और इंसान फोकस नहीं हो पाता किसी काम के ऊपर, यानी उसका माइंड जो है वो डाइवर्ट होता रहता है। एक कंडीशन ये बन जाती है थोड़ी सी, फोकस होने की भी आपने कोशिश करनी है, जो थर्ड एडवाइस है आपके लिए। उसके बाद अगर आप देखते हैं तो माइंड लाइन आपकी ठीक है, माइंड लाइन अगर आप देखें तो स्टार्ट से अच्छी बनी हुई है, लेकिन थोड़ा सा अगर स्टार्टिंग से इसमें भी देखें तो आपको आइलैंड टाइप नज़र आ रहा है। जब ये आइलैंड टाइप नज़र आते हैं तो उस तरह का पर्सन जब बचपन में होता है तो उसके कान वगैरह में दर्द होता है, उसको कान वगैरह में दर्द रहने की शिकायत रहती है। ये थोड़ी सी इंसान को बचपन के अंदर जो हेल्थ से मुतल्लिक़ भी ट्रबल्स आते हैं। अब इसके अंदर एक चीज़ अगर और देखें आप, तो जो आपकी माइंड लाइन है उसके ऊपर प्रेशर बन रहा है 17 की एज से। 17 की एज से अगर आप उसके ऊपर प्रेशर बनाते जा रहे हैं तो अगर देखें ऑलमोस्ट आप इसको कह सकते हैं कि ये 30 की एज तक जो वो आपकी माइंड लाइन के ऊपर जो वो प्रेशर बना हुआ है। इसके ऊपर कोई आइलैंड टाइप तो नहीं है, लेकिन अलबत्ता आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी गाढ़ी है। जब ये डीप होती है उससे अगर आगे देखें तो माइंड लाइन बेहतर चल रही है, लेकिन उससे पीछे पीछे अगर देखें तो थोड़ी सी डीप है। जब ये ऐसे डीप होती है तो आप कह सकते हैं कि इंसान के ऊपर जो वो अननेसेसरी किस्म का प्रेशर बना के रखती, माइंड की एनर्जी पूरी नहीं होती, दिमाग पूरे तौर के ऊपर जो वो प्रॉपर तौर के ऊपर काम नहीं कर रहा होता। इसमें कंडीशन ये भी आती है। तो थोड़ी सी अगर आप इस चीज़ को भी देखा जाए तो थोड़ा माइंड के ऊपर जो वो प्रेशर टाइप जो वो बना हुआ है। उससे अगर आगे भी अगर देखें तो थोड़ी सी माइंड लाइन आपकी बेहतर चल रही है। बेहतर चलने के बाद उसमें से ये ब्रांचेस भी निकाल रही है, इंसान को बिजनेस के आइडियाज़ भी देती है। वो हर मैं आगे चलता तो मैं बताता हूँ। उसके बाद अगर आप देखें तो उसमें थोड़ा सा फॉर्क भी बन रहा है, सो क्रिएटिव क्वालिटीज़ भी इंसान के अंदर जो होती हैं वो बड़ी अच्छी आ जाती हैं। अब इसमें एक कंडीशन और भी आ रही है कि अमाउंट ऑफ केतु भी थोड़ा सा जो है वो दबा हुआ है। जब ये थोड़ा सा दबा होता है तो ये इंसान को आप कह सकते हैं कि जो पहली कंडीशन आती है, इंसान को स्टमक से मुतल्लिक़ एक परमानेंट डिजीज़ मिलती है। सो स्टमक से मुतल्लिक़ आप कह सकते हैं कि मैदे से मुतल्लिक़ जो आपको लाइफ टाइम कोई ना कोई जो मेडिसिन वगैरह जो वो खानी पड़ेगी। स्टमक से मुतल्लिक़ आपको ज़िंदगी के अंदर कोई ना कोई मसले मसाइल रहेंगे। अब इसमें एक कंडीशन और भी आती है कि ये इंसान को बचपन का स्ट्रगल भी दिखाती है। एक बचपन में जो इंसान को स्ट्रगल करना पड़ता है ना, तो बचपन में जो आने वाला स्ट्रगल होता है या बचपन इंसान का आप कह सकते हैं कि जो प्रॉब्लम में गुजरता है, सोचना कि ये कंडीशन जो आपके पाम के ऊपर बनी हुई है। सो बचपन में इंसान को जो यानी कह सकते हैं कि जो बेसिक नीड्स होती हैं वो मिलती है, लेकिन बड़ी खिचखिचा के आप कहते हैं। सो बचपन में इंसान के कुछ ना इस तरह की कंडीशन होती है कि इंसान महसूस करता है बातों को। अब इसमें एक कंडीशन और है कि जो अच्छी चीज़ आपके पाम के ऊपर है वो ये कि अमाउंट ऑफ मून के ऊपर जो आपके पाम के ऊपर जो एक बड़ा अच्छा साइन बन रहा है। ये देखिए यहाँ पे करके आपके माउंट ऑफ मून के ऊपर ये देखें तो ऐसे करके फिश साइन बन रहा है। जब ये माउंट ऑफ मून के ऊपर इस तरह से करके ये फिश साइन बनता है पूरी कंडीशन के ऊपर, तो ये इंसान को मल्टीपल जो होते हैं वो ममालिक वगैरह जो वो घुमाता है। सो मल्टीपल ममालिक जो वो घूमने का साइन जो आपके पाम के ऊपर है वो बना हुआ है। ये आपको मल्टीपल ममालिक जो वो घुमाता रहेगा। अलबत्ता इसमें एक कंडीशन ये देखें यहाँ से थोड़ा सा अंदर है। जब ये थोड़ा सा अंदर आता है तो ये इंसान के हार्मोन जो होते हैं उनको डिसबैलेंस करता है बॉडी के अंदर। लेकिन अलबत्ता जब ये ऐसे करके इसके ऊपर देखें आप, तो जब ये ऐसे माउंट ऑफ मून के ऊपर जब ये फिश साइन बढ़ती है तो एक तो इंसान को अगर आप कह सकते हैं जो पहली चीज़ देखने के अंदर नज़र आती है वो ये नज़र आती है कि इस तरह का जो पर्सन होता है उसकी सिक्स सेंस जो होती है वो बड़ी तेज़ काम करती है। उसके अलावा इस तरह का पर्सन जो होता है वो मल्टीपल ममालिक्स के अंदर जो वो घूमता है, उसको घूमने के साथ साथ अगर आप देखें देखिए बन बड़ी खूबसूरत रही है ऐसे करके, बड़ी प्रोमिनेंट है, और उसका मुंह भी जो है वो ऐसे सैटर्न की जाने पर। तो ये इंसान जो होता है वो जॉब करने के लिए जो फ़ौरन जाता है। उसके बाद अगर आप एक कंडीशन और देखें, ये इंसान को अगर इसकी जो सोच होती है, इस तरह का पर्सन की जो थिंकिंग होती है वो बड़ी डिटेक्टिव जैसी होती है। इस तरह का पर्सन किसी पर्सन के बारे में ऑब्जर्व करके कुछ बातें करते तो वो ऑटोमेटिकली पूरी हो जाती हैं। सिक्स सेंस इतनी तेज़ होती है इस तरह के पर्सन की, ऑब्जर्वेशन पावर इस तरह के पर्सन की बड़ी अच्छी होती है। उसके साथ इस तरह का पर्सन होता है वो मल्टीपल ममालिक के अंदर जो वो जाता है। सो ज़िंदगी के अंदर मल्टीपल ममालिक के अंदर जो घूमने जाएंगे, ये कंडीशन तो बड़ी यानी आप कह सकते हैं कि वक्त के साथ आपको शौक भी पैदा हो जाएगा मल्टीपल ममालिक घूमने का। तो ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है आपके पाम के ऊपर। उसके अलावा आपको एक काम करना चाहिए कि देखें ये आपकी फिश साइन जो वो बनी हुई है, ठीक है, थोड़ी सी इसको मजीद डार्कनेस चाहिए, तो यहाँ पे आपके काम कीजिए कि आप जो एक अच्छा रूबी स्टोन जो लेके वेयर करें। यहाँ पे आपको रूबी का स्टोन लाजमी जानना चाहिए ताकि ये जो कंडीशन है, जो सन माउंट आपका ये ना ज़्यादा कुव्वत पकड़े, ज़्यादा अच्छा हो जाए, यानी कि ये फिश साइन है ये मोस्टली इनको पावर मिले, ये कंप्लीट हो, तो आपकी ज़िंदगी के अंदर जो ग्रोथ का एलिमेंट है वो मजीद बढ़ जाए, ये चीज़ जो आपके पाम के ऊपर और बेहतर हो जाए। उसके अलावा जो फिश साइन है वो तो आपके पाम के ऊपर बड़ी क्लियर है, माउंट ऑफ मून के ऊपर भी। अब इसके अंदर एक कंडीशन और देखनी पड़ेगी,
اس کے علاوہ آپ کے پام کے اوپر یہ دیکھیں ایک گاڑی کی لائن ہے. سو زندگی کے اندر آپ کو گاڑی بڑی اچھی ملے گی. ہر وہ سکھ جو انسان کو لگژری اور روپیہ پیسہ دیتا ہے وہ آپ کے پام کے اوپر موجود ہے. یعنی سکھ صفا دینے والی جو چیزیں وہ موجود نظر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو ماؤنٹ آف وینس بڑا اچھا بنا ہو. جب ماؤنٹ آف وینس بڑا اچھا بنا ہوتا ہے تو انسان کی زندگی کے اندر جتنی بھی لگژری ہوتی ہے, روپیہ پیسہ, یعنی انسان کے پاس جو چیزیں انسان کو سکھ دیتی ہیں, گاڑی, روپیہ, پیسہ, عیاشی, وہ تمام چیزیں یعنی آپ کے پام کے اوپر جو وہ موجود ہے. اس کے علاوہ انسان کو اچھے کپڑے پہننے کا شوق ہوتا ہے, انسان دیکھنے میں بڑا خوبصورت ہوتا ہے, انسان کو یعنی سکھ پہنچانے والی چیزیں جتنی بھی ہوتی ہیں. سو لگژری آپ کے پام کے اوپر جو بھر بھر کے ہے کہ ماؤنٹ آف وینس بڑا اچھا بنا ہوا ہے, اس کے اوپر اس طرح سے جب کھڑی لائنیں ہوتی ہیں تو یہ بھی انسان کو اچھی جو ہوتی ہیں وہ لگژری وغیرہ دیتی ہیں. سو یہ ایک بڑی اچھی کنڈیشن آپ کے پام کے اوپر بنی ہوئی ہے. سو روپیہ پیسہ لگژری یعنی گاڑی وغیرہ یعنی کہ جو چیزیں انسان کو سکھ سہولتیں دیتی ہیں, ایک اچھا اسٹیٹس معاشرے کے اندر, ایک اچھا رہنے کے لیے گھر, وہ تمام چیزیں جو آپ کو ملیں گی, یہ بہت ہی ایک اچھا سائن ہے. اس کے علاوہ بھی جب دیکھیں جوپیٹر کے اوپر بھی ایسے کر کے باکس پڑتا ہے تو یہ بھی انسان کو پرسنل پراپرٹی وغیرہ دلواتا ہے. تو یہ ایک اور بڑا اچھا سائن ہے آپ کے پام کے اوپر, بہت ہی یعنی ایک اچھی چیز بنی ہوئی ہے آپ کے پام کے اوپر. ماؤنٹ آف وینس آپ کے پام کے اوپر بہت ہی اچھا ہے اور سن بھی بہت ہی اچھا ہے. سو روپیہ پیسہ اور لگژری یعنی آپ کی زندگی کے اندر کم نہیں ہونے والی, یہ چیز تو بڑی کنفرم چیز ہے. یعنی زندگی کے اندر آپ کو جو لگژری, روپیہ پیسہ, سکھ ہے وہ زبردست ملے گا. اس کے علاوہ یہ انسان کی سیکشول ڈیزائر کو جو کافی زیادہ بڑھا دیتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ انسان کو اچھے کپڑے اور جتنی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو انسان کو لگژری دیتی ہیں وہ سب کا انسان کو شوق آتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اس کے اوپر یہ باکسز وغیرہ بھی بن رہے ہیں. جب اس کے اوپر باکسز وغیرہ بھی بنتے ہیں تو انسان کی ملٹیپل خواہشات پوری ہوتی ہیں. تو آپ کی زندگی کے اندر ملٹیپل جو خواہشات جو وہ پوری ہو جائیں گی. یہ ایک بڑا اچھا سائن ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھتے ہیں تو اس وقت جو آپ کی ایج چل رہی ہے, اب اس میں ایک کنڈیشن یہ بھی ہے کہ یہاں پہ یہ مجھے شک سا پڑ رہا ہے کہ یہ کراس ٹائپ پڑ رہا ہے آپ کے پام کے اوپر. اگر یہ ایسے کر کے یہاں پہ یہ کراس پڑ رہا ہے اس کے ساتھ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھی اس کو جو ٹچ کر رہی ہے. اگر اس کو ٹچ کری تو انسان کی جو لو میرج ٹائپ بھی ہوتی ہے, یا انسان لو کی طرف جو ہے وہ جاتا ہے. اب اس کے علاوہ دیکھیں تو اس طرح کا پرسن جو ہوتا ہے جب یہ ایسے باکس پڑتا ہے تو انسان جو ہوتا ہے وقت کے ساتھ جو ہوتا ہے سلیکٹیو لوگوں سے ملنا جلنا پسند کرتا ہے. انسان جو ہوتا ہے وقت کے ساتھ تنہائی پسند ہوتا چلا جاتا ہے. اس میں کنڈیشن یہ بھی آ جاتی ہے. اس کے علاوہ مارس کے اوپر جب بہت زیادہ ایکسٹرا لائنیں چلتی ہیں تو انسان بلا وجہ سم ٹائم پریشان ہو جاتا ہے. یہ کنڈیشن یہ بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھتے ہیں اس وقت جو آپ کی ایج چل رہی ہے وہ 23 سال چل رہی ہے. پہلے تو یہ دیکھیں ایگزیکٹ جو آپ کو یعنی کہ 3-4واں چل رہے ہیں اس کے اندر یہ اس کو کاٹ رہی ہے. جب اس کو کاٹتی ہے تو یہ انسان کو کوئی نہ کوئی ٹینشن وغیرہ دیتی ہے. سو 22 سے 22.5 23 سال کی جو موجودہ آپ کی کرنٹ کنڈیشن چل رہی ہے اس میں یہ ایک لائن کاٹ ضرور رہی ہے. تو جو کچھ نہ کچھ جو ہوتی ہے وہ ٹینشن وغیرہ آپ کو جو زندگی کے اندر جو دے گی. یہ چھوٹی ٹینشن ہوتی ہے لیکن انسان کو ٹینشن ضرور آتی ہے. البتہ انسان کا سال جو ہے وہ خراب کر دیتی ہے, وہ ٹینشن میں جاتا ہے. یہ ایک لائن جو ضرور آپ کے پام کے اوپر جو نظر آ رہی ہے کاٹتی ہوئی. اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھتے ہیں تو ایک جو ایگزیکٹ آپ کے پام کے اوپر آ رہی ہے وہ 32 سال کی ایج کے اندر بھی ہے, اور ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ 30 سال کی ایج کے اندر بھی ہے. تو یہ بھی انسان کو کوئی نہ کوئی جو ٹینشن وغیرہ دیتی ہے. انسان کو جو لیگل میٹرز بھی سم ٹائم بن جاتے ہیں. ایک آدھی جو لیگل میٹر وغیرہ بنانے کی آپ کے پام کے اوپر جو لائن جو وہ موجود ہے. کچھ لائنیں ضرور اس طرح کی ہیں جو آپ کے پام کو جو ٹائم ٹو ٹائم جو وہ کاٹ رہی ہیں. یعنی ٹینشنز والی کچھ لائنیں جو آپ کے پام کے اوپر آ رہی ہیں. ایک دیکھیں تو آپ تقریباً جو آپ کے پام کے اوپر آ رہی ہے وہ 39 کی ایج کے اندر بھی کاٹ رہی ہے. 39 کی ایج کے اندر بھی کاٹتی تو 39 کی ایج کے اوپر بھی انسان کے اوپر جو کوئی نہ کوئی لیگل میٹر بن جاتا ہے. انسان کو کوئی نہ کوئی جو ہوتا ہے وہ کیس وغیرہ کا پرابلم بن جاتی ہے جو انسان کو جو تنگ کرتی ہے. سو اس طرح کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ پرابلمز والی یہ لکیریں یا انسان کا لاس کروانے والی لکیریں جو آپ کے پام کے اوپر موجود ہیں جو انسان کو ٹینشن دیتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں اس کے بعد اگر دیکھیں تو یہ 27 سال کے آس پاس بھی ایک لائن کاٹ رہی ہے. سو لائنیں کچھ کاٹ رہی ہیں جو آپ کو چھوٹی موٹی جو زندگی کے اندر جو ٹینشن دیتی رہیں گی. کچھ نہ کچھ ٹینشنز کی آپ کے پام کے اوپر جو وہ لائنیں جو وہ بنی ہوئی ہیں. لیکن اس وقت جو آپ کی ایج چل رہی ہے وہ 23 سے اس وقت اگر آپ دیکھتے ہیں 23 سے آگے تھوڑی سی آپ کی مائنڈ لائن جو وہ ڈیپ ہے. اس میں اگر آپ یہ دیکھیں کنڈیشن تو ایک 27 سال کی ایج کے اندر یہ ایک لائن ایسے اوپر کو نکل رہی ہے. جب یہ ایسے اوپر کو نکلتی ہے تو یہ انسان کو جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایک موقع دیتی ہے. انسان کو اپرچونٹی لے کر آتا ہے. انسان کے پاس ایک اپرچونٹی نکل کر آتی ہے جس کو انسان آگے لے کر بڑھتا ہے. یعنی یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کو آئیڈیا آتا ہے. یہ ایک آئیڈیا تھا جو آئیڈیا دینے کی جو وہ لائن آپ کے پام کے اوپر جو وہ موجود ہے. یہ بزنس کے کوئی نہ کوئی آئیڈیاز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں آگے مائنڈ لائن سموتھ چل رہی ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں تو ایسے 44 میں آ رہا ہے. 44 کے بعد اگر آپ دیکھیں تو تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ تقریباً ایگزیکٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ 50 سال کی ایج کے اندر ایک لائن جو جا رہی ہے. یہ انسان کو جو 50 سال کی ایج کے اندر کوئی نہ کوئی بزنس کرواتی ہے. یعنی یہ انسان کو کوئی بزنس کا آئیڈیا آتا ہے 50 سال کی ایج کے اندر.
تو یہاں سے اگر آپ دیکھیں تو یہ شفٹ بھی ہو رہی ہے. سو اس ایج کے اندر یہ آپ کے جو بڑے لوگوں کے ساتھ لنکس وغیرہ بھی بنیں گے. یہ جو لائن جا رہی ہے, ایک تو یہ لائن آپ کے پام کے اوپر جا رہی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھتے ہیں 50 سے آگے چل کے بھی اگر آپ دیکھیں تو 60 کے آس پاس بھی ایگزیکٹ جو ہے 60 کے اندر بھی کچھ نہ کچھ ایک آدھی جو وہ لائن نکل رہی ہے. لیکن البتہ اس میں ایک چیز ہے کہ آپ کی مائنڈ لائن کلیئر نہیں, آپ کو اپنے خیالات کو کلیئر کرنا ہے. یہ ایسے زگ زیگ کی کنڈیشن میں چل رہی ہے, اس کو زگ زیگ کی کنڈیشن کے اندر نہیں چلنا چاہیے, اس کو اسٹریٹ ہونا چاہیے. آپ کو کنفیوژن میں نہیں پھنسنا چاہیے, کھل کھلا کے آپ کو جو ڈیسیجن لینے اپنی لائف کے اندر لینے پڑیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں منی ٹرائنگل ٹائپ جو وہ آپ کے پام کے اوپر بنا, اس انسان کی سیونگ وغیرہ بھی ہو جاتی ہے. زندگی کے اندر جو آپ کو سیونگ وغیرہ کرنے کا بھی روپیہ پیسہ آئے گا تو اس کو موقع ضرور ملے گا. لیکن کچھ تھوڑا سا یہ آپ دیکھیں تھوڑا سا ایک آدھی اینگل سے تھوڑا سا یہ نرم بھی ہے, اوپن بھی ہے تھوڑا سا. سو ویسٹ بھی ہوتی ہے انسان کی منی, لیکن بہتر ہے آپ کے لیے کہ آپ کے پاس روپیہ پیسہ ہے تو آپ اس کو انویسٹ کر دیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اسٹارٹنگ سے آپ کے ہاتھ کے اوپر جو ہے وہ لک لائن ہے ہی نہیں. یہ ایک اسٹرگل کو دکھاتی ہے جب انسان کے پاس لک لائن ہوتی ہی نہیں. یہ دیکھیں تو 30 کے آس پاس جا کے اگر آپ دیکھیں تو آپ کی لک لائن جو 31.5 کے آس پاس جا کے نکل رہی ہے, جہاں سے آپ کے پاس جو ایک آدھا جو ایک نیا موقع بھی چل کر آئے گا 30 کی ایج سے, جب یہ آپ کی لک لائن نکل رہی ہے. لیکن اس میں ایک کنڈیشن ہوتی ہے کہ جب یہ ایسی لک لائن نہیں ہوتی تو یہ انسان کو اسٹرگل تو ضرور دیتی ہے. انسان کی یعنی کہ اسٹرگل والی زندگی کے بارے میں تو دکھاتی ہے. لیکن اس میں کنڈیشن یہ بھی آ جاتی ہے کہ اس طرح کے پرسن کے پاس پھر آپ کہہ سکتے ہیں کارمک لگ ہوتی ہے. اس طرح کا پرسن پر جتنی محنت کرتا ہے اس کو اتنا رزلٹ مل جاتا ہے. اس کو قسمت اس کو موقع دے دیتی ہے کہ جتنی آپ محنت کرو گے اتنا روپیہ پیسہ آپ کما لو گے. سو اس ایج تک آپ کے پاس ایک چانس ہے کہ جتنی جو آپ محنت کریں گے اس محنت کا آپ کو جو وہ رزلٹ مل جائے گا. اس سے آگے پھر بات جو ہے پھر وہ لک کی آ جائے گی. اس سے آگے پھر آپ کے پام کے اوپر لک لائن موجود ہے, پھر لک لائن جو وہ اپنا کردار ادا کرے گی. یہ 40 کی ایج تک یعنی کہ لگ کا کام کرتی ہے. اور یہ دیکھیں تو یہ فورن سے نکل رہی ہے, مون ایریا سے. جب یہ مون ایریا سے نکلتی ہے تو انسان کو جو ہے وہ فورن والی سائڈ کے اوپر آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کو سکسیس وغیرہ دلواتی ہے. اور انسان کو فورن لینڈ سے جو ہے وہ جتنا وہ ٹریول کرتا ہے اتنا ہی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے. اور ٹریولنگ سے جڑے ہوئے جو کام ہوتے ہیں وہ انسان کو جو فائدہ وغیرہ بھی دیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو یہ 38 کے آس پاس جا کے اگر دیکھیں تو اس میں تھوڑی سی آپ کو کچھ کٹ نظر آ رہے ہیں. 2-2.5 سال جو ہوتے ہیں, 3 سال 40 کے آس پاس انسان کے جو ٹف گزرتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ 41 تقریباً آپ دیکھیں تو تھوڑی سی کو 43 کی ایج سے دیکھیں تو یہ انسان کو پاس جو بڑا اچھا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جب یہ ایسے لائن نکلتی ہے. کیونکہ یہاں سے بھی آپ کو جو ایک چانس بھی دے رہی ہے جب یہ ایسے اوپر سے نکلتی ہے ایگزیکٹ. سو 42 کی ایج سے جب جیسے اب اوپر جائیں گے تو یہاں سے یہ 5-7 سال آپ کے لیے بہت گولڈن ہے. اس کے بعد پھر اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ یعنی اس میں انسان کے 2 کام چلتے ہیں, ایسے 3 سائڈ بزنس بھی چلتا ہے انسان کا. سائڈ بزنس کے ساتھ ساتھ مین انسان کا کام جو ہوتا ہے پرائمری وہ بھی چلتا ہے. اس کے بعد اس وقت آپ 50 کو کراس کر جائیں گے, 51 کو یہاں سے تھوڑی سی لگ لائن غائب ہے. اس وقت آپ اس کو ایسے کراس کر جائیں گے, پھر آپ کا یہ ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہو جائے گا اولڈ ایج والا 50 والا 52 کا. پھر یہ تو تقریباً جو آپ کا گولڈن ٹائم پیریڈ جو ہے وہ چلتا رہے گا. یہ انسان کے لیے بہت بینیفیشیل ہوتا ہے, جس میں انسان کے بڑے بڑے لنک بنتے ہیں. انسان جو بڑی پوسٹ کے اوپر بھی انسان جو چلا جاتا ہے. یہ انسان کو ہائی اتھارٹی پوسٹ بھی دلوا دیتی ہے جب یہ جوپیٹر سیٹرن انسان آپس میں تینوں جانے کے آ جاتے ہیں ایک کنڈیشن کے اندر. تو یہ بڑا زبردست انسان کا کام ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں اگر آپ تو اولڈ ایج کے اندر یعنی اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں تو ایسی اولڈ ایج کے اندر آپ کے پاس جو فورن کے اندر سیٹ ہونے کا بھی یعنی کہ آپ کے پاس جو وہ مل جائے گی. آپ کو آپ کا جو پاکستان بھی آنا جانا لگا رہے گا, اور فورن سیٹلمنٹ کی آپ کے پام کے اوپر بھی ہے جو وہ لائن جو موجود ہے. البتہ جب یہ ایسے راہو کے ایریا سے نکلتی تو یہ انسان کے پاس سڈن بھی بڑے جو ہیں وہ چانسز وغیرہ بھی لے کر آتی ہے. البتہ فورن سیٹلمنٹ بھی جو اولڈ ایج کے اندر جو آپ کو پام کے اوپر جو بڑی کلیئر انڈیکیشن نظر آ رہی ہے فورن سیٹلمنٹ کی بھی. اس کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 60 سال کے آس پاس یعنی آپ کی فورن سیٹلمنٹ کی جو ایک کنٹری کے اندر جو آپ کی فورن سیٹلمنٹ ہوگی, اس کے آگے بھی آپ ملٹیپل ممالک کے اندر جب وہ آتے جاتے رہیں گے, کیونکہ یہاں پہ بھی آپ کے فش سائن موجود ہے. تو یہ چیز جو ہے آپ کے پام کے اوپر ایک اچھا سائن بنا ہوا ہے. باقی اب جو میں آپ کے پام کے اوپر تھوڑا سا دیکھتا ہوں ریلیشن شپ کو دیکھنے کے لیے. ریلیشن شپ کے لیے آپ نے سائڈ ویو بھیجا, اگر اس کو دیکھیں تو پہلے اگر آپ دیکھیں تو بہت چھوٹی سی یہ لائن ہے. اس کو آپ کیا لائن کنسیڈر کریں گے؟ یہ انسان کے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا شارٹ ٹرم جو ریلیشن شپ ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. اس سے آگے بھی 2 بنی ہوئی, لیکن یہ بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ شارٹ ٹرم سے ریلیشن شپ ہوتے ہیں انسان کی. یہ کامیاب نہیں ہو پاتی, انسان کا بریک اپ کی طرف جو کنڈیشن چلی جاتی ہے. اس کو آپ افیکشن ٹائپ بھی کہہ سکتے ہیں. جو مین پرائمری لائن ہے وہ آپ کی اسٹرانگ بنی ہوئی ہے. جب یہ ایسے اسٹرانگ بنتی ہے تو انسان کی بڑی زوروں شوروں سے شادی کرواتی ہے. آپ کو شادی جو 30s کے بعد ہی کرنی چاہیے, آپ کے لیے جو سکسیزفل رہے گی اور بہتر بھی ہے آپ کے لیے. انسان کی محبت بھی اس میں کافی اچھی بنی رہتی ہے, اور انسان کا بڑا اسٹرانگ اور بڑا لمبا چلنے والا ریلیشن شپ ہوتا ہے, اور بڑی اچھی آپ کے پام کے اوپر جو شادی کی لائن بنی ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو 2 بچوں کی لائنیں بھی آپ کے پام کے اوپر جو بڑی اچھی بنی ہوئی ہیں نظر آ رہی ہیں.